एपिसोड 95। रास्ता जाना पहचाना था, इसलिए किसी को मुझे गाइड करने की ज़रूरत पेश नहीं आई। जेटी का निगरान सर्द हवा के खिलाफ आग ताप रहा था। समंदर के पास उनकी शदीद हो गई थी और मामूली कपड़ों में हम लोग टिटार रहे थे। उन तीनों ने गर्म लिबास पहन रखा था। जेटी के निगरान को कैरल ने बताया, हम सब बड़े जजीरे जा रहे हैं, साहब को अपने मेहमान खाने ज़रूरी काम से जाना है। निगरान ने जॉन ग्रे से सलाम दुआ की और गालिबन उसे खैर से वापस आने की दुआ भी दी। कल वो कसम खाकर सबको बताता कि साहब और उनका मेहमान उसकी नज़रों के सामने गए थे। उस वक्त जेटी पर रोशनियाँ थी। वो तीनों निस्बतन एक बड़ी लॉन्च पर सवार हुए। उसका पायलट रूम कुशादा और चारों तरफ से बंद था। रांगड़ ने जाकर इंजन चलाया और ज़रा देर में कश्ती खुले समंदर में निकल आई। तेज़ हवाओं की वजह से लहरें उमड़ रही थीं। कश्ती बुरी तरह डोल रही थी। तौकीफर ने मुझे राइफल के जोर पर औंधे मुँह लेटकर हाथ सामने फैलाने का हुक्म दिया। अलबत्ता जॉन के साथ इतनी रियायत की कि उसे घुटनों के बल बिठाया। कैरल, अब भी वक्त है, मेरे साथ सुलह कर लो। तुम्हें अंदाज़ा नहीं है कि मेरा ताल्लुक जिस माफिया से है ना, वो मेरे मरने पर किस कदर तूफान उठाएगी। जॉन ने नर्म लहजे में कहा, बशर्ते कि उसे तुम्हारे मरने का पता चला तो। कैरल की तंजी आवाज़ आई, मैं एक सवाल करना चाहता हूँ। मैंने लेटे लेटे कहा, पूछो। कैरल ने खिलाफ तवक्को इजाज़त दी, तुम लोग स्मगलिंग किस चीज़ की करते हो? आसपास के जज़ायर में शराब तैयार की जाती, ऑस्ट्रेलिया में उसकी बहुत मांग है, हम ये शराब ऑस्ट्रेलिया स्मगल करते हैं। तुम ये बातें नहीं क्यों बता रही हो? तौकीफर गुर्राया, क्योंकि अब ये किसी को नहीं बता पाएंगे। क्यों जॉन डियर? हरामजादी। जॉन के मुंह से मुगल्लज़ात का तूफान उबल पड़ा। अपना मुंह बंद रखो, ऐसा ना हो कि मैं तुम्हें यही गोली मारकर फेंक दूं। जॉन डियर, तुम भी खुद को ठंडा रखो। मैंने उसे मशवरा दिया, एक कश्ती हमारी तरफ आ रही है। अचानक रांगर के चिल्लाने की आवाज़ आई, रफ्तार तेज करो। कैरल ने उसे हुक्म दिया और जॉन को भी धक्का देकर फर्श पर लेटा दिया। तौकीफर ने हम पर मछली पकड़ने वाला जाल डाल दिया। उसमें इतनी बदबू थी कि दिमाग फटा जा रहा था। गालिबन हमें दूसरी कश्ती पर सवार अफराद की नज़रों से छुपाने के लिए ये काम किया गया था। तकरीबन आधे घंटे बाद पता चला कि अक़ब से आने वाली कश्ती दरअसल माही गिरोह की थी और वो जाल डालकर कश्ती चला रहे थे। हमें उस बदबूदार जाल से निजात मिली, लेकिन उसकी बदबू इस तरह हम में बस गई थी कि जाल से निकलने के बाद भी वैसी ही बू आती रही। मजीद आधे घंटे सफ़र के बाद हम शार्कों वाली खलीज में दाखिल हो गए। मैंने सर उठाकर देखा, कश्ती शार्क के पंखनुमा जजीरे के चौड़े कटाव में दाखिल हो रही थी। ग्रे, खड़े हो जाओ डियर, ज़रा चांद की रोशनी में इर्द गिर्द देखो। इस खलीज में कितनी शार्कें हैं? कैरल ने शीरी मगर सफाक लहजे में कहा। मैंने जॉन की आवाज़ सुनी, कैरल, तुम मुझे इस तरह डरा नहीं सकती, मैं साइन नहीं करूँगा। अभी पता चल जाता है। रांगर, कश्ती रोक कर इधर आओ। क्या हुक्म है? ज़रा से दिखाओ, खलीज के पानी में कितनी ढेर सारी शार्क हैं। रांगर ने जॉन को गर्दन से पकड़कर आगे धकेला। उसने मज़ाहमत की, मगर रांगर ज़्यादा ताकतवर था। उसने जॉन को गिराया और खींचकर कश्ती के किनारे की तरफ ले गया। उसने कमर की बेल्ट से पकड़कर उसे सर के बल पानी में लटका दिया। जॉन ने चीख मारी। वो समझा था कि उसे पानी में फेंका जा रहा है। तुम अपनी जगह से हरकत मत करना। तौकीफर ने मुझे हुक्म दिया, क्या मैं खड़ा हो सकता हूँ? मुमकिन है इस मंजर से मुझे भी इबरत हो और मैं ग्रे को राजी कर लूँ। नहीं, तुम इसी तरह बैठे रहो। कैरल बोली, याद रखना, तुम बिल्कुल गैर ज़रूरी हो। कोई भी गलत हरकत फौरी तौर पर तुम्हारी मौत का बायस बन जाएगी। क्यों ना इसे गोली मारकर पानी में फेंक दे। जब शार्क इस पर झपटेंगी और इसके टुकड़े कर लेंगी तो ये मंजर देखकर बुढ़ा ग्रे इबरत पकड़ेगा। तौकीफर ने तजवीज़ पेश की। तजवीज़ तो अच्छी है, लेकिन ये फरार हो गया तो? इसे 10-12 गज से दूर जाना नसीब नहीं होगा। खड़े हो जाओ। तौकीफर ने मुझे हुक्म दिया और मैंने फैसला कर लिया कि अब या कभी नहीं। मुझे मरने से पहले कोशिश करना थी। मैं उठते हुए यूं लड़खड़ाया जैसे इतनी देर तक पड़े पड़े जिसम अकड़ गया हो। लड़खड़ाने के दौरान मैंने पैरों के पंजे फर्श पर जमाए और यकदम तौकीफर की तरफ जंप लगाई। मैंने सर झुकाया हुआ था। मेरे कानों ने ब्रस्ट की आवाज़ सुनी। पता नहीं कि गोली मुझे लगी या नहीं, मुझे इसका होश नहीं था। मेरा सर तौकीफर के पेट में लगा। मैंने उसकी रानों को गिरफ्त में लेते हुए उसे उठाया और इसी तरह बढ़ते हुए तौकीफर समेत समंदर में जा गिरा। उसने ऐसी चीख मारी कि जो शार्क मछलियाँ बेखबर थीं उनको भी खबर हो गई होगी। मैंने पानी में गिरे हुए उसकी बदहवासी से फ़ायदा उठाकर उससे राइफल छीन ली।
उसे शायद राइफल का होश भी ना था। मैं उसके ऊपर था। एक हाथ कश्ती के पेंदे पर टिकाते हुए उसे लात मारकर खुले समंदर में फेंक दिया और खुद कश्ती तले हो गया, वरना कैरल की चलाई गोली का निशाना बन जाता। वो बुरी तरह चिल्ला रही थी। मैं पेंदे से लगा आहिस्ता आहिस्ता दूर होने लगा। मैं नीचे होने की वजह से खतरे में था। कैरल या रांगर बआसानी मुझे गोली मार सकते थे। तौकीफर बुरी तरह हाथ पैर मार रहा था और मैं देख रहा था कि खलीज के मुख्तलिफ हिस्सों से सिया लहराते हुए पंख तेजी से कश्ती की तरफ आ रहे थे। उनमें से चंद पंख पानी में डूब चुके थे। शार्क जब किसी शय पर हमला करती है तो नीचे से हमला करती है। खासतौर से सतह पर हमला करते वक्त शार्क नीचे से आती है ताकि शिकार उसे देख न सके। मैं कश्ती से चिपक कर मुमकिन हद तक साकित था। अचानक कोई शय मेरे पैरों से रगड़ खाती गुजरी और मैंने तौकीफर की चीख सुनी। वो तैरता हुआ कश्ती के नजदीक आ गया था। अकब से आने वाली शार्क अभी फासले पर थी। उसकी बदकिस्मती के कश्ती के दूसरी तरफ से आने वाली शार्क ने उस पर हमला किया। तौकीफर तड़प कर उछला तो मैंने देखा उसकी रान एक दरमियाने साइज की शार्क के मुंह में दबी है और वो पानी खून से रंगीन हो रहा था। शार्क 6-7 फुट लंबी थी। फिर मेरी निगाहों ने एक हैरत अंगेज मंजर देखा। शार्क ने सर को झटका और तौकीफर की रान का निचला हिस्सा अलग हो गया। ऐसी मौत तो मैंने कभी नहीं देखी थी। शार्क ने एक झटके में सेहतमंद इंसान की रान उसके जिस्म से जुदा कर दी थी। तौकीफर बुरी तरह चिल्ला रहा था। पानी में खून शामिल होते इर्द गिर्द से आती शार्कों की रफ्तार नहायत तेज हो गई। खून की बू इनको दीवाना कर देती है। मैं बैक वक्त 2 दुश्मनों में घिरा हुआ था। ऊपर से कैरल और रांगर मेरी ताक में थे और नीचे शार्क मछलियां जमा हो रही थी। अगरचे वो तौकीफर के लिए आ रही थी, लेकिन मैं ज़्यादा दूर नहीं था और मेरे जिस्म पर मामूली सा भी जख्म आ जाता तो ये शार्कें मुझ पर भी पिल पड़ती। मैं पूरी तरह मोहतात था और ख़ुद को साकित रखे हुआ था। एक बार पहले भी मैं ऐसी सिचुएशन में घिर चुका था। उस वक्त का तजुर्बा काम आ रहा था। साकित रहने से शार्क्स मेरी तरफ मुतवज्जो नहीं हुई, क्योंकि हरकत करने से समझ जाती कि चीज़ जानदार है और फिर ये उस पर मुंह मारती हैं। इस वजह से ये बाज़ औक़ात बेजान चीज़ों पर भी मुंह मारती हैं कि वो हरकत में होती हैं। दूसरा, इन्हें खून की बू मुतवज्जो करती है। समंदर में शार्क 1 मील के फासले से खून की मौजूदगी महसूस कर लेती है। तौकीफर ज़ख्मी होने के बावजूद कश्ती की तरफ जाने बल्कि तैरने के काबिल ही नहीं रहा था। वो तड़प रहा था और अपनी हरकत से शार्कों को मुतवज्जो कर रहा था। अकब से आती खासी बड़ी शार्क सबसे पहले तौकीफर तक पहुंची। उसने बड़ा सा मुंह खोला और तौकीफर का सर अपनी गिरफ्त में लेकर एक झटके से उसे जिस्म से अलग कर दिया। तौकीफर की मौत फौरी हो गई थी और अब बाकी आने वाली मछलियां उसके जिस्म के हिस्से बखरे करने के लिए आपस में छीना झपटी कर रही थीं, और ये सब मुझसे चंद गज के फासले पर हो रहा था। वो कश्ती के नीचे, उसे गोली मार दो, कैरल चिल्ला रही थी। माय गॉड, तौकीफर को देखो। उसे देखने का कोई फायदा नहीं है, मछलियां उसके टुकड़े कर चुकी हैं। मेरा ख्याल है सांप को भी समुद्र में फेंक दो और वापस चलो। रांगर की आवाज़ है, बकवास ना करो, इसे हाथ मत लगाना, ये ज़रूरी है अभी। कैरल, तुमने अपनी बहुत चला ली, इसी वजह से तौकीफर की जान चली गई। हम इन लोगों को खामोशी से ठिकाने लगा देते, मगर तुम्हारे सर पर जजीरा अपने नाम कराने का भूत सवार था। तुम्हें इन मामलात का क्या पता? जो मैं कहती हूँ वो करते जाओ। अपनी महदूद सी अकल पर ज़्यादा जोर मत दो। रांगर, मैं और तुम इस जजीरे के मालिक बन जाएंगे। नहीं बनना मुझे मालिक, मुझे मेरा हिस्सा चाहिए। मैं अब यहाँ नहीं रहूंगा। तुम शौक से जा सकते हो अपना हिस्सा लेकर, लेकिन अभी मैं जैसा कह रही हूँ वैसा करो। कैरल, इसे समंदर में फेंक दो, यहाँ शार्कें जमा हो रही हैं। अगर कश्ती का प्रोपेलर किसी शार्क से टकरा कर नाकारा हो गया ना, तो हम इस जगह फंस जाएंगे। कुछ नहीं होगा। उन दोनों की गुफ्तगू के दरमियान मैं एक हाथ कश्ती पर टेक कर आहिस्ता आहिस्ता दूसरी तरफ जा रहा था। मैं अपने आप को ज़ेरे आब साकिन रखने की पूरी कोशिश कर रहा था। शार्क सबसे ज़्यादा हरकत से मुश्तैल होती है। इसके बावजूद मुझे ख़तरा था कि कब कहीं से आकर कोई शार्क मेरे जिस्म से अपने दांत बेबस कर दे। मैं शदीद तरीन ख़तरे में था। अचानक मैं साकित हो गया। मैंने महसूस किया कि बड़ी शार्क की निगाहें मुझ पर मरकूज़ हैं और वो दूसरी शार्कों के दरमियान से गुजरकर मेरी तरफ आने की कोशिश करी है। उसका अंदाज मक्कराना था, जैसे वो अपनी साथी शार्कों को बेखबर रखकर अकेले मुझे हड़प करने के इरादे से आ रही थी। शुक्र है उसने काम चुपके से पानी में गोता लगाकर नहीं किया, वरना मैं उसकी आमद से बेखबर रहता। ऐसा गालिबन उसने अपनी साथी शार्क्स को धोखा देने के लिए किया था, वरना वो मेरे बारे में होशियार हो जाती तो उस शार्क का हिस्सा कम हो जाता। वो सुस्त खरामी से और किसी कदर गैर महसूस अंदाज में तैरती मेरी तरफ आ रही थी। मैं कश्ती से मजीद चपकते हुए अपने आप को महफूज करने लगा। शार्क की बदनियती बिल्कुल वाज़ेह थी। मैंने आहिस्ता से दायां हाथ आगे किया। शार्क मुझ पर कोई 6-7 गज के फासले पर थी और चांद की रोशनी में साफ नजर आ रही थी। उसी लम्हे ऊपर से साया नमूदार हुआ।
रंगा झुककर कश्ती के नीचे देखने की कोशिश करा था, मगर मैं तारीकी में और कश्ती के बिल्कुल निचले हिस्से में था। साया नमूदार होते ही मैंने हाथ वापस खींच लिया। शायद इस दौरान पानी में मेरी जानिब से इर्तियाश पैदा हुआ। शार्क ने एकदम दुम हिलाई और मेरी जानिब लपकी। उसका दांतों से भरा जबड़ा एकदम खुल गया। रांगर समझा कि शार्क उसकी तरफ लपक रही है। उसने गाली देकर फायर किया। शॉटगन का धमाका गूंजा और मैंने शार्क को तड़प कर पानी में गायब होते देखा। मैं एकदम उछला और शॉटगन की नाली पकड़कर खींच लिया। उसकी गर्म नाली ने मेरी उंगलियां जला दी, मगर मैंने उसे छोड़ा नहीं। रांगर ने चीख मारी और खुद को बचाने के लिए शॉटगन छोड़ दी। गन पानी में गिरी। मैंने अपने जिस्म तले पानी में शदीद किस्म की हलचल महसूस की थी और शार्क का सर मुझसे फुट भर के फासले पर नमूदार हुआ था। उसके गलफड़ों के पास गोली का कई इंच चौड़ा सुराख था, जिससे बेतहाशा खून उबल रहा था। उसका जबड़ा खुला था। अगर मैंने उसकी नाक पर बर वक्त हाथ ना रख दिया होता तो वो मुझ पर हमला कर चुकी होती। जोर वो अब भी लगा रही थी। मैं दायां हाथ ऊपर लाने की कोशिश कर रहा था। 10-12 फुट तवील ये शार्क बेपनाह ताकतवर थी। जख्मी हालत में उसमें इतना जोर था कि वो मुझे कश्ती की तरफ दबा रही थी और मेरी पुश्त से कश्ती घूम रही थी। दबाव से मेरी हड्डियां कड़कड़ा रही थीं। बमुश्किल मैंने अपना दायां हाथ ऊपर किया। शार्क ने सर को पूरी शिद्दत से झटका दिया। मैं हिलकर रह गया। खुद को कश्ती से लगाए रखने के लिए मैंने दाएं हाथ से सहारा लिया था। एक बार कश्ती मेरे अक़ब से निकल जाती तो मैं शार्क का आसान शिकार बन जाता। जख्मी होने के बाद वो ज़्यादा गज़बनाक हो रही थी। मेरे लिए बाएं हाथ से उसकी नाक, जो दरअसल उसके मुंह का ऊपरी हिस्सा था, उसे थामना मुश्किल होता जा रहा था। उस शार्क के जारहाना रवैये से दूसरी शार्क्स भी आस पास मंडाने लगी थी। शायद उन्हें एहसास हो गया था कि एक और शिकार नज़दीक है। ऐसे आलम में अगर कोई दूसरी शार्क मुझ पर हमला कर देती तो मैं अपने बचाव के काबिल नहीं था। मैंने पूरी कुव्वत से शार्क को पीछे रखते हुए जगह बनाई और दायां हाथ तेजी से सामने लाते हुए राइफल का ट्रिगर दबा दिया। बेशुमार गोलियां एक के बाद दीगरे शार्क के खुले मुंह में उतरती चली गईं। शार्क ने झटका लिया और साकित हो गई। खुले मुंह से गोलियां उसके दिमाग में उतर गई थी। ट्रिगर दबाते दबाते मैंने राइफल का रुख उस शार्क की तरफ कर दिया जो मुंह खोलकर मेरी तरफ आ रही थी, पर मैगजीन खत्म हो गया था। मैंने राइफल फेंकी और शार्क के खुले मुंह में हाथ डालकर खुद को घुमाते हुए उसकी पुश्त पर सवार हुआ और पांव टिकाते हुए कश्ती पर छलांग लगाई और 2 शार्कों से बाल बाल बचा जो दाएं बाएं से मुझ पर हमलावर हुई थी और फिर मुझे भूलकर मुर्दा शार्क पर दांत मारने लगी थी। मैं निस्तर के साथ कश्ती में गिरा था और कैरल की चलाई हुई गोली से बचने के लिए मुझे स्लिप होकर पानी में जाना पड़ा था और अपने बाजुओं को स्प्रिंग की तरह इस्तेमाल करते हुए खुद को दाएं ऊपर उछाला और कश्ती में आ गिरा। इस बार मैं कैरल के बिल्कुल सामने था और उसने पिस्तौल का रुख मेरी तरफ कर दिया था। फासला कम था और बचने का इम्कान न होने के बराबर था। इसके बावजूद मैंने बचने की कोशिश की। गोली चलने की आवाज़ आई और मुझे झटका सा लगा, जैसे गोली मेरे जिस्म में उतरी हो। मैं दर्द का मुंतजर था, पर दर्द नहीं हुआ। इस दौरान में कैरल के चिल्लाने की आवाज़ आई। मुझे झटका दरअसल कश्ती की हरकत में आने से लगा था, क्योंकि रांगर ने इंजन चला दिया था। मैंने सर उठाकर देखा। जॉन ग्रे कैरल से गत्थम गत्था था। उसने बर वक्त हरकत करके मेरी जान बचाई थी। उसके हमले की वजह से कैरल का निशाना खता हो गया था। मैं फर्श से उठ रहा था कि मैंने रांगर को कैबिन से निकलते देखा। उसके हाथ में पिस्तौल था। मैंने तेजी से कैरल के पिस्तौल पर झपट्टा मारा और रांगर की तरफ फायर किया। वो वापस कैबिन में घुस गया। गोली उसके पास से गुजर गई। उसी लम्हे मैंने जॉन की चीख सुनी। मैंने पलट कर देखा। यह आखिरी मौका था जब मैंने जॉन ग्रे को देखा। वो कश्ती के किनारे पर खड़ा अपना तवाज़ुन बरकरार रखने की भरपूर कोशिश कर रहा था। उसकी बदकिस्मती कि वो इस कोशिश में नाकाम रहा। मैंने उसे उलटकर पानी में गिरते देखा, जिसमें शार्कें ही शार्कें थीं। उसी लम्हे रांगर ने कैबिन से मुझ पर फायर किया और उसकी तरह मैं भी बच गया। उछलती कूदती कश्ती में दुरुस्त निशाना लेना बहुत मुश्किल था। कैरल ने जॉन को पैरों से धक्का दिया था और वो अपनी तमाम तर मर्दानगी के साथ समंदर में जा गिरा था। गालिबन कैरल से फेल गैर इरादी तौर पर सरजद हुआ था, क्योंकि फौरन ही उसने चिल्लाकर रांगर से कश्ती रोकने को कहा। जॉन समंदर में गिर गया। जहन्नुम में जाए वो, रांगर बोला और एक फायर किया। कैरल, जो कैबिन के सामने खड़ी थी, गोली उसके सीने में उतर गई। वो चीख मारकर मेरी तरफ आ गई। मैंने उसे संभाला। उसके सीने पर दिल से ज़रा ऊपर खून उबल रहा था। जख्म कारी था और वो चंद लम्हों की मेहमान नजर आ रही थी। मैं उसे लेते हुए फर्श पर बैठ गया। रांगर की तरफ से चौकस रहना ज़रूरी था। वो जहरीला सांप था और किसी भी वक्त वार कर सकता था। उसने ऐसा ही किया। एक लम्हे को कैबिन के सुराख से झांक कर उसने मेरी पोजीशन देखी और अगले ही लम्हे हाथ निकालकर फायर कर दिया। ये काम उसने इतनी फुर्ती से किया था कि मुझे जवाबी फायर करने का मौका नहीं मिला। शामत इस बार भी कैरल की ही आई। गोली उसके जिस्म में उतर गई। उसने झटका लिया।
یوسف، جان کو بچا لو، اس سے میری طرف سے معذرت۔ اس کے الفاظ ادھورے رہ گئے۔ موت نے اسے اتنی ہی مہلت دی تھی اور اس وقت مجھے جان سے زیادہ اپنی فکر تھی۔ میں حساب لگا رہا تھا کہ رانگڑ نے 3 فائر کیے تھے اور اس کے پاس 7 راؤنڈز والا پستول تھا، یعنی اب اس کے پاس 4 گولیاں تھیں۔ کئی ایک بار میں نے لمحے کے لیے پلٹ کر جان کو دیکھنے کی کوشش کی تھی، مگر وہ مجھے پانی میں کہیں نظر نہیں آیا تھا۔ شاید شاکے اتنی دیر میں اس کے حصے بکھرے کر چکی تھی۔ کیرل ایک طرح سے میرے لیے ایک ڈھال تھی، کیونکہ کشتی کے کھلے عرصے پر اور کوئی رکاوٹ نہیں تھی جہاں میں رانگڑ کی فائرنگ سے محفوظ رہ سکتا۔ میں کیرل کے عقب میں اس طرح لیٹ گیا کہ کسی حد تک محفوظ رہ سکوں۔ رانگڑ کیبن میں مورچہ بند تھا۔ کشتی پوری رفتار سے سمندر میں جا رہی تھی۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا۔ پاس ہی کیرل کا پرس پڑا تھا۔ میں نے اسے کھولا تو وہ خلاف توقع خاصا وزنی ثابت ہوا۔ میں نے اسے کھولا تو اندر پستول کے 2 عدد میگزین تھے۔ میری بانچیں کھل گئیں۔ کیرل کے پستول میں ابھی 5-6 گولیاں تھیں۔ فاضل میگزین میسر آتے میں نے کفایت کا ارادہ ترک کر دیا اور کیبن پر لگاتار فائر کیے۔ اس کی پلائی پتلی سی تھی اور گولیاں اس سے بآسانی گزر رہی تھیں۔ رانگڑ نے بوکھلا کر جوابی فائرنگ کی اور چند لمحے میں اپنا پستول خالی کر دیا۔ اس کی خالی پستول کی آواز سنتے ہی میں طوفان کی طرح کیبن کی طرف بڑھا۔ دھماکے سے دروازہ کھول کر میں اندر داخل ہوا تو رانگڑ پستول میں دوسرا میگزین لوڈ کر چکا تھا۔ اس نے پستول میری طرف سیدھا کیا۔ میری ٹھوکر اس کی کلائی پر پڑی اور کلائی ٹوٹ گئی۔ اس کے حلق سے ٹکرانے کی آواز نکلی۔ دوسری ٹھوکر اس کے منہ پر لگی اور وہ بے ہوش ہو گیا۔ اس کا پستول اپنے قبضے میں کر کے میں نے اس کی تلاشی لی۔ اس کے پاس سے ایک عدد چاقو بھی نکلا۔ اسے کھینچ کر باہر عرصے پر ڈالا اور کشتی کا اسٹیئرنگ سنبھال کر واپس جزیرے کی شارکوں والی خلیج کی طرف موڑ دیا۔ جان کو پانی میں گرے 10 منٹ سے زائد ہو گئے تھے اور اس کے بچنے کا امکان 10% بھی نہیں تھا۔ رانگڑ کی طرف سے مجھے اطمینان تھا، وہ آدھے گھنٹے سے پہلے ہوش میں نہیں آئے گا۔ خلیج میں داخل ہو کر میں نے 2-3 بار کشتی کا ہارن بجایا تاکہ جان گرے اگر کہیں موجود ہے تو مجھے متوجہ کرے۔ پھر کشتی خلیج کے وسط میں روک کر میں نے چاروں طرف دیکھا۔ 15ویں 16ویں کے چاند کی روشنی اتنی تھی کہ پورے خلیج کی سطح آب واضح نظر آ رہی تھی۔ اس پر کوئی بلی بھی تیرتی ہوئی نظر آ جاتی، پر جان کہیں نہ تھا۔ مجھے مایوسی ہونے لگی۔ شاید اس کی موت یہیں لکھی تھی، ورنہ افریقہ میں بعض مواقع پر میں اس کی زندگی سے مایوس ہو چکا تھا۔ اچانک رانگڑ کے کراہنے کی آواز نے مجھے چونکا دیا۔ وہ ہوش میں آ رہا تھا۔ اسے دیکھتے مجھے رمضان اور سومیا یاد آئے جو اس کی اور توقیفر کی بربریت کا نشانہ بنے تھے۔ توقیفر تو کیفر کردار کو پہنچ گیا تھا، مگر یہ شیطان ابھی باقی تھا۔ میں نے اس کے پاؤں پر ٹھوکر ماری تو وہ بلبلا کر ہوش میں آ گیا۔ ہاتھ کی تکلیف اسے جلد ہوش میں لے آئی۔ اس کی کلائی ٹوٹنے والی جگہ پر سوج کر کپا ہو رہی تھی۔ میں نے اگلی ٹھوکر کلائی پر ماری۔ ہوش میں آنے کے بعد جلدی اس نے میرے عزائم بھانپ لیے اور گڑ گڑانے لگا، مجھے معاف کر دو۔ تمہیں معاف بھی کر دوں تو زیادہ سادہ یہی کروں گا کہ تمہارے شیطانی دماغ میں گولی اتار دوں گا، خدا کے لیے۔ میں نے اس کے منہ پر ایک ٹھوکر ماری۔ خدا کا نام مت لو، اس معصوم لڑکی نے بھی تم لوگوں کو خدا کے واسطے دیے ہوں گے، تم نے سنے تھے؟ میرے لہجے کی خوخاری نے اس کو لرزہ بر اندام کر دیا تھا۔ وہ ایک بار پھر گڑ گڑانے لگا۔ میں نے اس کے گڑ گڑانے کی پرواہ کیے بغیر چاقو نکال کر اس کی دائیں پنڈلی میں اتار دیا۔ اس نے فلک شگاف چیخ ماری اور پھر چیختا چلا گیا۔ میں نے چاقو نکالا اور اس کی بائیں پنڈلی میں گھونپ دیا۔ اس کے واویلے میں خاص فرق نہیں پڑا، وہ پہلے ہی ممکنہ حد تک چلا رہا تھا۔ اس کے بعد میں نے عرشے پر پڑی رسی سے ایک پھندا تیار کر کے اس کی بغلوں سے نیچے باندھا تو اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ تو تم ایسا نہیں کر سکتے۔ جب تم سمجھ ہی گئے ہو تو کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں ایسا نہیں کر سکتا؟ تم اس وقت اس لڑکی سے بھی زیادہ بے بس ہو جس کی عزت و جان تمہارے ہاتھ سے گئی ہے۔ میں نے رسی کھینچ کر اسے کھڑا کر دیا اور کنارے کی طرف دھکیلنے لگا۔ وہ میرے عزائم بھانپ کر چلانے اور مزاحمت کرنے لگا، مگر ٹوٹے ہاتھ اور زخمی پیر کے ساتھ وہ مزاحمت کے قابل نہیں رہا۔ میں نے اسے بآسانی پانی میں پھینک دیا۔ اس نے چیخ ماری اور دیوانہ وار واپس کشتی پر آنے کی کوشش کی، لیکن میں نے اسے دوبارہ پانی میں دھکیل دیا۔ اس کے پانی میں گرتے خلیج میں ہلچل مچی تھی۔ چاروں طرف تیرتی شارکوں نے نئے شکار کی آمد محسوس کرتے ہی تیز رفتاری سے کشتی کا رخ کیا تھا۔ رانگڑ بھی مچھلیوں کو آتے دیکھ چکا تھا۔ پانی میں ہاتھ پاؤں مارتے ہوئے وہ بری طرح چلا رہا تھا۔ اس کے ہاتھ پیر مارنے اور بہتے خون کی وجہ سے شارکیں مزید متوجہ ہو رہی تھیں۔ میں بلندی سے نسبتاً بہتر طور پر دیکھ سکتا تھا۔ شارکیں نزدیک آ رہی تھیں۔ میں نے رسی کھینچی اور رانگڑ اوپر آ گیا۔ اس کا آدھا جسم پانی کے اوپر تھا اور آدھا پانی میں تھا۔ وہ ایک بار پھر خوشامد کرنے لگا کہ میں اسے باہر نکالوں۔ میں شارکوں کو دیکھ رہا تھا، بلکہ اب رانگڑ کو بھی دیکھ رہا تھا۔ پانی یہاں اتنا کم تھا کہ شارکیں زیر آب جا کر حملہ نہیں کر سکتی تھیں، اس لیے سطح پر آ رہی تھیں۔
سب سے آگے 2 شارکیں تھیں، یہ درمیانے سائز کی تھیں اور وہ آتی رانگر کے پیروں پر جھپٹی۔ رانگر اور رسی کی وجہ سے مجھے شدید جھٹکا لگا۔ رانگر پانی میں گرتے گرتے بچا، اس کے منہ سے پھر چیخیں ابلنے لگی۔ دونوں شارکیں اس کی ایک ایک پنڈلی کاٹ کر لے گئی تھی۔ ذلیل شخص، میں تجھے اسی طرح قسطوں میں ان جانوروں کا نوالا بناؤں گا۔ میں نے رسی ڈھیلی کی اور آنے والی باقی ماندہ شارک مچھلیاں رانگر کے جسم پر پل پڑی۔ چھینا چھپٹی کر کے وہ اس کے جسم سے گوشت نوچ نوچ کر لے جانے لگی۔ رانگر کا جسم شدید جھٹکوں کی زد میں تھا، وہ کھلی آنکھوں سے اپنے جسم کے حصے بکھرے ہوتے دیکھ رہا تھا۔ ایک بے تاب شارک نے اچھل کر رانوں سے اوپر اس کے پیٹ پر منہ مارا اور اس کی آنتیں کھینچ کر لے گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے رانگر کا قد 3 فٹ رہ گیا۔ اس کے توانا جسم سے ابلتے خون نے ارد گرد کے پانی کو سرخ کر دیا تھا۔ اس میں اب چیخنے کی سکت بھی نہیں تھی۔ میرا ارادہ تھا کہ اسے سر تک اسی طرح تھوڑا تھوڑا کر کے شارکوں کو کھلاؤں گا، پر اس سے زیادہ کی مجھ میں تاب نہ تھی۔ میں نے اسے رسی سمیت چھوڑ دیا۔ اس کا جسم پانی میں گرتے ہی مچھلیاں بے ساختہ جھپٹیں اور صرف 10 سیکنڈ میں اس کا باقی ماندہ جسم بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر شارک مچھلیوں کے پیٹ میں جا چکا تھا اور سطح پر سوائے خون کے کچھ باقی نہیں رہا تھا۔ میں چند لمحے تک بے تابی سے منڈلاتی شارکوں کو دیکھتا رہا۔ پھر میں نے کیرل کی لاش بھی پانی میں ڈال دی۔ شارکیں اس پر بھی جھپٹی۔ ذرا دیر میں 4 انسان اسی خلیج میں شارکوں کی خوراک بن چکے تھے۔ میں نے عرشے سے خون صاف کیا، پستول اور ان کے خول بھی پانی میں پھینکے۔ کیرل کا پرس میرے پاس محفوظ تھا، اس میں انڈونیشین روپے خاصی تعداد میں تھے۔ الیکٹرک کے گفٹ کے ڈالرز میرے پاس محفوظ تھے۔ تمام اسلحہ پانی میں پھینکنے کے بعد میں نے اپنے پاس سوائے رانگر سے ملنے والے چاقو کے کچھ نہیں رکھا۔ یہ بٹن دبانے سے اندر باہر ہونے والے پھل والا چاقو تھا۔ اس کا پھل اندر کر کے چاقو موزے میں اڑس لیا۔ مجموعی طور پر کشتی کی حالت دیکھ کر کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ اس پر کیسی کشمکش گزر چکی تھی۔ میں نے آئل چیک کیا، یہ اتنا تھا کہ مجھے امید ہوئی شاید میں جزیرے تک پہنچ جاؤں۔ شارکوں والے خلیج سے باہر آ کر میں نے لانچ کا رخ بڑے جزیرے کی طرف کر دیا۔ مجھے اس کی لوکیشن یاد تھی۔ میں نے قطب نما کی مدد سے کشتی کا رخ اس طرف کر دیا۔ اب میرے پاس سوائے آرام کرنے کے اور کوئی کام نہیں تھا، مگر راستے پر نظر رکھنا بھی ضروری تھا، اس لیے میں اسٹیئرنگ وہیل کے عقب میں رہا۔ اس وقت صبح کے 3 بج رہے تھے۔ 6 بجے تک تیل خاتمے کے قریب تھا۔ بڑے جزیرے کی روشنیاں اور صبح کی روشنی ایک ساتھ نمودار ہوئیں۔ میں نے سکون کا سانس لیا۔ اگر درمیان میں ایندھن ختم ہو جاتا تو میرے لیے خاصا مسئلہ بن جاتا۔ میرے پاس کسی قسم کا کوئی کاغذ نہیں تھا۔ اگر کوئی پوچھ لیتا تو میرے پاس شناخت کروانے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ میں نے بندرگاہ کے بجائے ساحل کا رخ کیا تھا، کیونکہ بندرگاہ پر میں کشتی کی وجہ سے نظروں میں آ جاتا۔ ساحل پر کشتی روک کر میں نیچے اترا۔ خوش قسمتی سے ساحل پر کوئی نہیں تھا۔ میں اتر کر پیدل ذرا فاصلے پر نظر آنے والی آبادی کی طرف چل دیا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اس مختصر سی جگہ میں چھپ سکوں گا۔ ممکن ہے یہاں پر اور بھی سیاح آتے ہوں۔ مکانات دلکش اور سادہ سے تھے، ہر جگہ صاف ستھری تھی۔ میں گھروں کے درمیان سے گزر کر بندرگاہ کے نزدیک بازار میں پہنچا۔ بیشتر دکانیں اور ہوٹل بند تھے، ایک آدھا کھلا تھا جن کے کچن سے دھواں نکل رہا تھا۔ میں اندر جا کر ایک کرسی پر بیٹھا۔ فوراً ہی مقامی مالک نازل ہو گیا۔ اس نے مقامی زبان میں ارشاد فرمایا اور میں نے اسے سمجھنے سے معذوری ظاہر کی۔ اسے انگریزی نہیں آتی تھی، لہٰذا میں نے اسے اشارے سے ناشتے کا کہا۔ اگرچہ مجھے بھوک نہیں تھی، لیکن حرکت میں رہنے کے لیے کچھ کھانا لازمی تھا۔ مالک سمجھ گیا اور گھڑی پر انگلی رکھ کر بتایا کہ ناشتہ 25 منٹ بعد 7 بجے تک ملے گا۔ سرد ہواؤں کی وجہ سے ہوٹل کا اندرونی گرم ماحول اچھا لگ رہا تھا۔ حسب وعدہ مالک 7 بجے ناشتہ لے آیا۔ وہ مجھے گورا ٹورے سمجھ رہا تھا، اس لیے ناشتے میں انڈا، ٹوسٹ اور تلی مچھلی تھی۔ میں نے سب سے انصاف کیا اور آخر میں چائے پی۔ اس کے بعد بل ادا کرنا ایک درد سر ثابت ہوا۔ وہ جو رقم بتا رہا تھا میری سمجھ سے باہر تھی۔ میں نے اندازے سے اسے چند نوٹ پکڑائے تو اس کی بانچیں کھل گئیں۔ شاید اسے ضرورت سے زیادہ رقم مل گئی تھی۔ ناشتہ کر کے میں باہر نکلا۔ دکانیں کھل رہی تھیں اور گاہکوں کی آمد شروع ہو گئی تھی۔ میں بھی بازار میں گھومنے پھرنے لگا، جبکہ سیاح سمجھ کر دکاندار اور پھیری والے مجھ پر حملہ آور ہوتے تھے۔ ان میں زیادہ تر کپڑا اور مقامی دستکاریاں بیچنے والے تھے۔ میں نے ایک بیگ بیچنے والے سے بیگ لے لیا، پھر ایک ٹی شرٹ اور ٹراؤزرز بیچنے والی لڑکی سے چند شرٹس اور ٹراؤزرز لیے، انہیں بیگ میں ڈال کر اپنے شانے پر لٹکا لیا۔ میرے کپڑے گندے ہو رہے تھے، بال خراب اور شیو بڑھی ہوئی تھی۔ ایک باربر کے پاس جا کر بال بنوائے، شیو کرائی اور اس کی دکان سے ملک چھوٹے سے حمام میں غسل کر کے کپڑے بدل لیے۔ اب میں خود کو تر و تازہ محسوس کر رہا تھا۔ کسی نے مجھے شک کی نظروں سے نہیں دیکھا تھا۔ ہاں، سیاح سمجھ کر توجہ دے رہے تھے۔ آخر میں نے کینوس کے بنے جوتے خرید لیے اور اپنے بوسیدہ ہو جانے والے جوتوں سے بھی چھٹکارا حاصل کر لیا۔ انڈونیشی روپے ختم ہونے سے کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ مقامی لوگ ڈالر زیادہ خوشی سے قبول کر رہے تھے۔ اب میں مکمل طور پر ایک بے فکرہ
مغربی سیاح لگ رہا تھا۔ سر آپ کو گائیڈ چاہیے؟ اچانک ایک لڑکا میرے ساتھ چلتے ہوئے بولا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ کوئی تو ہم زبان ملا۔ ضرور دوست، اگر تم جکارتا تک میری رہنمائی کر سکو تو۔ جکارتا؟ لیکن میں تو اس جزیرے کی بات کر رہا ہوں سر۔ اس کا منہ لٹک گیا۔ اوکے، میری رہنمائی کرو کہ میں یہاں سے جکارتا کیسے جا سکتا ہوں۔ جناب، جکارتا جانے والی فیری ہفتے میں 2 بار چلتی ہے، اب کل صبح آئے گی، تب تک آپ کو انتظار کرنا ہوگا۔ میں نے سنا ہے کہ یہاں سے ہوائی جہاز بھی جاتے ہیں۔ نہیں، جکارتا تک تو کوئی نہیں جاتا، سب آس پاس کے جزیروں تک جاتے ہیں۔ اگر میں جکارتا کے لیے ہائر کرنا چاہوں تو؟ تب شاید کوئی مان جائے، پر معاوضہ زیادہ لے گا۔ جکارتا یہاں سے 22 میل کے فاصلے پر ہے۔ میں منہ مانگی رقم دوں گا۔ میرا ایک واقف کار ہے، اس کے پاس طیارہ ہے، وہ ایک بار جکارتا جا چکا ہے، ممکن ہے مان جائے، ورنہ کل آپ کو فیری مل جائے گی جو تقریباً 36 گھنٹے میں جکارتا پہنچاتی ہے۔ تب تک میں کہاں رک سکتا ہوں؟ یوں تو ہوٹل بھی ہیں، مگر ان میں آرام کم اور خرچہ زیادہ ہوتا ہے۔ میرا گھر ہے، میں بھی مہمانوں کی سہولت کا پورا خیال رکھتا ہوں، ہر چیز ملتی ہے، پینے والی بھی اور پلانے والی بھی۔ مجھے صرف ایک رات کے لیے سونے کی جگہ چاہیے۔ میں نے رکھائی سے کہا۔ تم کرایہ بتاؤ، مجھے نہ پینے سے دلچسپی ہے اور نہ پلانے والی سے۔ لڑکا بجھ گیا۔ تب آپ کسی ہوٹل میں ٹھہر جاؤ۔ اتنا مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں کرایہ اچھا دوں گا اور تمہارا معاوضہ الگ۔ بات یہ ہے کہ میں مسلسل سفر کر کے تھک گیا ہوں اور جکارتا جانے سے پہلے ایک رات مکمل آرام کرنا چاہتا ہوں۔ میرے ساتھ آؤ۔ صاحب، میرا خیال ہے آپ کو اس وقت بھی آرام کی ضرورت ہے۔ اس نے میرے تھکے ہوئے چہرے کو بھانپ لیا تھا۔ مجھے جاگتے ہوئے 36 گھنٹے ہونے کو آئے تھے۔ فکر نہیں کرو، میں تمہیں خوش کر دوں گا۔ میں نے اس کا شانہ تھپ تھپایا۔ مجھے اچانک یہ خیال آ گیا تھا کہ میں کسی بھی ہوٹل کا رخ کرتا تو مجھ سے شناختی کاغذات طلب کیے جا سکتے تھے۔ نام کیا ہے تمہارا؟ کارسوس صاحب۔ وہ عیسائی تھا۔ کارسوس مجھے جزیرے کے اوپری حصے میں واقع خوبصورت مکانات تک لایا۔ ان میں سے ایک مکان اس کا تھا۔ مجھے اوپری حصے میں مناسب سا کمرہ مل گیا اور میں فوری طور پر لیٹ کر سو گیا کیونکہ تھکن سے میرا واقعی برا حال ہو رہا تھا۔ جب آنکھ کھلی تو سورج غروب ہونے کو تھا اور میرے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے تھے۔ منہ ہاتھ دھو کر میں باہر آیا تو کارسوس غائب تھا، البتہ اس کی بوڑھی ماں، جس کی صورت پر نائکا والی مخصوص پھٹکار تھی، گھر میں تھی۔ مجھے دیکھتے اس نے ویری بیوٹیفل گرل کا راگ الاپنا شروع کر دیا، مگر میں سر نفی میں ہلاتا باہر آ گیا۔ پورے جزیرے پر کہیں پختہ راستہ نہیں تھا۔ کچی پکی پگڈنڈیوں سے گزرتا میں نیچے بازار تک آیا۔ ایک جگہ تیز میوزک کی آواز آ رہی تھی اور اس کے آس پاس کے ہوٹلوں سے اشتہا انگیز کھانوں کی خوشبوئیں بکھر رہی تھیں۔ ایک جگہ کوئلوں پر کباب اور تکے بھونے جا رہے تھے۔ میں نے کبابیے سے کہا، آئی ایم مسلم۔ اوہ، مسلم؟ وی ٹو۔ کین آئی ایٹ دس؟ میں نے تکوں کی طرف اشارہ کیا۔ یس، اٹ از حلال، حلال مسلم۔ اسی لمحے ایک داڑھی والا بوڑھا میرے نزدیک آیا۔ یہ بکواس کرتا ہے جناب، اس نے رواں انگریزی میں کہا۔ نہ تو یہ مسلمان ہے اور نہ ہی اس کا گوشت حلال ہے۔ اگر آپ مسلم ہیں تو وہ سامنے ہوٹل ہے، وہاں چلے جائیں۔ میں اس بدماش کبابیے کو گھورتا ہوا دوسرے ہوٹل کی طرف چلا گیا۔ وہاں مجھے معقول قسم کا کھانا مل گیا تھا۔